बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है और अल्लाह के करम से। तो आज का करते हैं ब्लॉग शुरू। तो मैं बनाने लगी हूँ चाट। तो चाट के लिए आए हैं, हम आपके साथ शेयर करते हैं कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करनी है। तो ये देखें, ये मैंने आलू डाले हैं और पानी डाल के ना देचकी के ऊपर चढ़ा देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलो, ये आलू बॉयल हो जाएंगे ना जब, तब इसके छिलके उतार के फिर आपको बताते हैं। आइए, इस तरह जो चीज़ें इसमें डालनी है, ये देखें, ये है जी दही, ठीक है। तो ये है चाट मसाला, ठीक है। ये है धनिया, हमें ना वो पुदीना नहीं मिला था, तो ये हमने धनिया ही डालना है। इसकी चटनी बना के वो इसके अंदर ऐड करें। ये हैं जी 5 अदद मिर्चें हरी, 2 अदद टमाटर, 2 प्याज, 2 खीरे और ये पैकेट, ठीक है। इनको हम ना इसमें भिगो देते हैं, ठीक है। ये इनको भिगो के रख देते हैं। ये तब तक ये आलू गल जाएंगे, ये भी सही हो जाएंगे, ठीक है। गीली कर देते हैं ना कि ये खुशक ना रहे सारे। अब इनको रख देते हैं इधर डाँप के। ये देखें, मैं सेब खा रही थी, जिसने खाना है वो आ जाए। ये देखें, सेब खा रही थी। तो अब दूसरी काम करते हैं, ठीक है। सारी चीज़ें मैंने इसमें रखी हैं। तो ये देखिए गाइस, मैं ना ये खीरा काट रही हूँ। इन सब चीज़ों को काट लेंगे। तो ये देखें, ये चने रखे हैं, चनों को उबालने लगे हैं, तो आलू उबल रहे हैं, ठीक है। तो फिर और चीज़ें करते हैं आपसे शेयर। ये देखो गाइस, ये अभी आलू उबल रहे हैं और ये चने भी उबल रहे हैं, ठीक है। तो आइए अब आपको दिखाती हूँ। तो ये देखें, ये टमाटर, हरी मिर्च, प्याज, वो खीरा, ये सारी चीज़ें मैंने काट ली हैं, काट के ब्रीक ब्रीक, देखें ये काट ली, काट कर रख ली है। तो जग में मैंने चटनी बना के ना, तो ये मैंने मिक्स कर दी है। तो ये है जी, ठीक है। अब ये तो हो जाएंगी सही, फूल गई हैं। अभी वो आलू और चने रहते हैं, वो हो जाएंगे तो तब दूसरा काम करेंगे। तो ये देखे गाइस, मोहम्मद आशिर सो रहा है। अच्छा, ये ना झूली में ही सोता है। इसको जो झूला है ना, वो झूले में नहीं ये सोता। तो पता क्यों नहीं सोता? ये तीनों भाई ना झूले में पड़े ही नहीं हैं। तो जब पहली दफ़ा ना ये झूली भी मुझे बांधनी नहीं आ रही थी, तो एक हमारा हमसाया आया, उसने मुझे ना बांध के दी और वो गंदी हो गई। तो मैंने खोलने की कोशिश की, खोल के धोती हूँ, तो फिर ना मुझे एहसास हुआ कि ये अगर खुल गई तो मुझसे बांधी नहीं जाएगी। तो मैंने ना पता क्या किया, सोचने लगी। फिर मैंने अपने हमसाई को बताया कि ये ऐसे हुआ है। वो कह रही थी कि तुम खोलो, खोल के धो लो और धो कर मुझे बताना, मैं तुम्हें बांध कर दूँगी। तो अब मुझे ना खुद बांधनी आ गई है। अब मेरा जब दिल करे मैं खोल के इसको बांध लेती हूँ, ठीक है। तो ये सोया हुआ है।
تو آج میں بڑی پریشان تھی، آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ پتہ کیوں پریشان تھی؟ جو یہ محمد عاشر ہے نا، یہ اس کو سر پہ چوٹ لگ گئی اور بہت زیادہ خون نکل رہا تھا، تو میں اس لیے اس کا خون دیکھ کر بڑی پریشان ہو گئی تھی، اور مجھے نا ایسے لگا تھا کہ جیسے نا میرے دل کو گھبراہٹ ہو رہی ہے۔ تو آئیں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کو چوٹ کدھر لگی تھی۔ تو یہ دیکھیں گائز، یہ جو چیز ہے نا اس کی، یہ بیڈ ہے، یہ دیکھیں بیڈ ہے، یہ بیڈ کی ہے نا، پتہ کیا ہوا تھا، یہ کھیل رہا تھا اپنے بڑے بھائی کے ساتھ، تو ادھر نا اس نے اپنے سر کو پیچھے مارا نا، تو یہ لگی تھی، ٹھیک ہے، تو اس کا نا سر جو ہے نا وہ پھٹ گیا، تو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے ہیں، تو ڈاکٹر نے بولا کہ اس کو نا ٹانکے لگیں گے، تو ہم نے سوچا اس کو اتنی تکلیف دینے کے لیے ٹانکے نہ لگیں، اب کوئی اس کا حل اور ہو جائے، تو پھر ڈاکٹر نے پتہ نہیں کیا کیا، اب ٹانکے نہیں لگائے، اوپر پٹی لگا دی ہے، تو پھر میں آپ کو اس کا سر بھی دکھاؤں گی، جب وہ اس کا سر کی پٹی کھلے گی نا میں آپ کو دکھاؤں گی۔ یہ دیکھیں یہ بیڈ ہے، تو بیڈ کی یہ ہے سیدھی سائڈ، تو یہ دیکھیں یہ دونوں بھائی لیٹے ہوئے ہیں، ہائے بولو، تو آپ ہمارے ساتھ ہی رہنا، میں ان کو بنا کر دے رہی ہوں چنا چاٹ، تو بہت ہی آسان ریسپی ہے، سب چیزیں گھر سے مل جاتی ہے، ایک چاٹ مسالہ لینا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، تو کوشش کیجیے گا کہ جو چیز گھر میں ہو اسی سے بنا لینا، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں گائز، یہ میں نے آلو کاٹ لیے ہیں اس طرح کے، تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ کتنی پھول گئی ہیں، تازی بنی ہوئی تھی نا، تو اب اس کے اندر سب کچھ ایڈ کرتے ہیں، یہ ہے چنے، نیچے چنے تھے، ماشاءاللہ یہ دیکھیں کتنی زیادہ بن گئی ہے، ٹھیک، ایک منٹ، یہ دیکھیں گائز، یہ ساری چیزیں اس کے اندر ایڈ کر دیتے ہیں۔ آج میرے ہسبینڈ گھر میں نہیں ہے، تو میرا بیٹا میری مدد کر رہا ہے، تو چلو کسی نے تو کرنی ہی تھی نا، باپ نے تو بیٹا کرے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر یہ دیکھیں تھوڑا سارا نمک، ہم نمک اور مرچ بہت کم کھاتے ہیں، اس لیے ہم کم ہی ڈالیں گے، اپنے حساب سے ڈال لینا اگر آپ کو جیسی بھی لگے۔ اب یہ چاٹ مسالہ، تو یہ دیکھے گائز، یہ ہے فائنل اس کی لک، یہ میں نے بنائی، یہ بچوں کو دینے لگی ہوں، بچے کھا کے بتائیں گے کیسی بنی ہے، ٹھیک ہے، چلو جی بچوں کے پاس چلتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں گائز، یہ ہے محمد عاشر کی چوٹ لگی سر کے اوپر، سر پھٹا ہوا ہے اس کا، ٹھیک ہے، ہائے، تو یہ دیکھیں بچوں کو دی ہے، بچے کھا کے بتا رہے ہیں کیسی بنی، اچھا صحیح پکی بات ہے، چلو ٹھیک ہے، تو اسی کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں، تو اوکے، اللہ حافظ، ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں۔